morning, students. Now, our next topic is democracy. So, democracy comes from the Greek word demokratia, that means the rule of the people. Claudius, father of Athens' democracy, a system of government, rule of the majority. Power unlimitedly ultimately comes from the people who are governed, whether through direct voting or through elected representative. स्टूडेंट, जो ये वर्ड डेमोक्रेसी है, ये वर्ड डेमोक्रेसी बेसिकली एक ग्रीक वर्ड था, डेमोक्रेशिया, वहाँ से आया। इसका मतलब होता है कि रूल ऑफ पीपल, यानी कि जहाँ पे लोगों का रूल हो, यानी कि जहाँ लोगों के हाथ में सत्ता हो। इसको बहुत प्लेन लैंग्वेज में समझने की कोशिश करते हैं। क्यों हमारा इंडिया एक डेमोक्रेटिक नेशन है, क्यों हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है? इसके पीछे रीज़न ये है कि यहाँ पे जो सारे राइट्स हैं, यहाँ पे जो रेगुलेशंस हैं, वो लोगों के हित में बनाए जाते हैं, लोगों के लिए बनाए जाते हैं। अगर मान लीजिए कोई रूल, कोई रेगुलेशन अगर पास भी होता है गवर्नमेंट में, तो क्या होता है, उसमें लोगों की सलाह पहले ली जाती है। जो मेंबर्स आपने खुद ने इलेक्ट किए होते हैं, उन मेंबर्स से वोटिंग कराई जाती है। और इवन जो मेंबर आपने भी इलेक्ट किए होते हैं, उसके लिए भी आप ही वोट करते हैं और आप ही अपना रिप्रेजेंटेटिव भी खड़ा करते हैं। यानी कि सोसाइटी में, नेशन में, गवर्नमेंट के प्रति आपको अपनी बात रखने का पूरा अधिकार होता है। आपको अपने, जो आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दिया हुआ है, जो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं, उसको यूज़ करने का भी पूरा अधिकार होता है। तो एक्चुअल में जो अल्टीमेट पावर होती है गवर्नमेंट की, वो लोगों के हाथ में होती है। इसलिए इसको डेमोक्रेसी कहा जाता है। अगर हम बात करें डेमोक्रेसी की बेस्ट डेफिनेशन की, तो वो अब्राहम लिंकन ने दी थी। डेमोक्रेसी इज द गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल। ये एक बेस्ट डेफिनेशन है डेमोक्रेसी की, जो ज़्यादातर बोर्ड्स में भी आती है। डेमोक्रेसी का मतलब है कि ऐसी गवर्नमेंट जो लोगों से बनी हो और लोगों के लिए बनी हो। दैट इज़ द मीनिंग ऑफ डेमोक्रेसी। देखिए स्टूडेंट, इसमें जितनी भी ब्लू आपको दिखाई हैं कंट्रीज, वो सब इलेक्टोरियल डेमोक्रेसी को बिलीव करती हैं। यानी कि यहाँ पे जो भी गवर्नमेंट है वो इलेक्टोरियल डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है। इलेक्टोरियल डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कौन सी हुई? ऐसी गवर्नमेंट जिसको हमने इलेक्ट किया हो, जिसको हमने चूज़ किया हो। जैसे हमारी इंडियन गवर्नमेंट है, उसमें इलेक्शंस होते हैं, हम वोटिंग करते हैं जाके, हम अपना रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते हैं। तो इस तरीके की जो डेमोक्रेसी होती है उसको हम इलेक्टोरियल डेमोक्रेसी कहते हैं। करें स्टूडेंट्स हमारे इंडियन डेमोक्रेसी की, तो इंडियन डेमोक्रेसी इज़ द लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक स्टेट। इट डिक्लेयर itself as a democratic federal republic, bicameral legislature, election of parliament and Rajya Sabha held 5 or 6 years accordingly. स्टूडेंट, जो हमारी इंडियन डेमोक्रेसी है, ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक स्टेट है। हम लोगों ने अपने आप को फेडरल रिपब्लिक इसलिए घोषित किया क्योंकि हमारे पास बाई कैमरल लेजिस्लेचर है। बाई कैमरल लेजिस्लेचर आपने पढ़ी होगी ज़रूर। बाई कैमरल और यूनी कैमरल लेजिस्लेचर कौन सी होती हैं स्टूडेंट? बाई कैमरल मीन्स जहाँ पे दो हाउसेज होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा। अगर आपका कोई भी रिप्रेजेंटेटिव है जिसको आपने इलेक्ट किया है, तो वो पहले, वो कहाँ पे जाएंगे? वो एमएलएज बन जाएंगे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। तो जो हमारी ये बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, यानी कि दो हाउस होते हैं, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा। अगर कोई भी बिल, कोई भी निर्णय अगर लिया जाता है, तो इन दोनों हाउसेस में जितने भी लोग प्रेजेंट हैं, उनके 51% वोटों से उस पर्टिकुलर डिसीजन को तय किया जाता है। तो बाईकैमरल लेजिस्लेचर का ये फ़ायदा होता है कि कहीं भी किसी भी तरह की बायसनेस नहीं होती। देन इलेक्शन जो होते हैं हमारे पास पार्लियामेंट और राज्यसभा के, वो 5 सालों में या 6 सालों में रिपीट करे जाते हैं, ताकि अगर मान लीजिए कोई गवर्नमेंट है, उसे हम सेटिस्फाइड नहीं है उसके काम से, तो भी हम दोबारा से अपनी गवर्नमेंट खुद चुन सकते हैं फॉर बेटर वर्क। Population of India enjoy freedom of speech and expression, have largest written constitution. जैसे कि मैंने आपको बताया
کہ ہمارا جو انڈیا ہے، اتنی لارجسٹ پاپولیشن ہے انڈیا کی، ہم لوگوں کے پاس جو ہمارے فنڈامنٹل رائٹس ہیں ہم ان کا پوری طریقے سے یوز کرتے ہیں. ڈیموکریٹک ہونے کا مطلب ہی یہی ہے کہ جہاں ہم اپنے فنڈامنٹل جو رائٹس ہیں، یعنی کہ جو فریڈم آف اسپیچ اینڈ ایکسپریشن ہے، یعنی کہ اپنی بات بتانے کا ادھیکار، اپنے لوگ چننے کا ادھیکار، یہ ہمیں کانسٹیٹیوشن ہی دیتا ہے. اس لیے ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ ورلڈ کا لارجسٹ کانسٹیٹیوشن ہے، سب سے بڑا ریٹن ڈاکیومنٹ ہے ہمارے پاس. وی ہیو دی ورلڈ لارجسٹ رول بک، دیٹ از دی کانسٹیٹیوشن آف انڈیا. اس سے فائدہ یہ ہے کہ کوئی بھی گورنمنٹ آ کے کانسٹیٹیوشن میں کسی بھی طرح کا فیر بدل نہیں کر سکتی. ساری چیزیں انڈر دی ہیڈنگ آف کانسٹیٹیوشن، ہر چیز مینشن ہے، کیسے دیش چلانا ہے، کیا کیا لوگوں کے پاس پریولیجز ہیں، کیسے لوگوں کی ہتوں کی رکشا کرتے ہوئے دیش کو آگے ترقی کی اور لے کے جانا ہے. So these all things are mentioned under the constitution. That's why we have the world's largest written constitution. Of democracy in India. اب دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے پاس ڈیموکریٹک رائٹس ہیں، جو ہم ڈیموکریسی کی بات کریں ہیں، وہ کتنا سکسیزفل ہے انڈیا میں. ہیو اے کرپشن فری الیکشن کمیشن. ہم بہت کوشش کرتے ہیں کہ کرپشن فری الیکشن کمیشن ہو، یعنی کہ جو الیکشنس ہو رہے ہوں اس میں کسی بھی طریقے کا کرپشن نہ ہو. A secular miracle of the modern world and a model for other developing countries. ایم این شرینواس. ایم این شرینواس نے ایک بہت اچھا ماڈل دیا تھا، سیکولر ماڈل دیا تھا، سیکولر میریکل دیا تھا ماڈرن ورلڈ کا، کہ جو آگے آنے والا جو ہمارا فیوچرسٹک ورلڈ ہے اس کو کس طرح کے سے ہم ڈیولپنگ کنٹریز کے ساتھ مل کے اپنے آپ کو اور پروگریسو بنائیں. No military coups was happened in India since its birth as a free nation. کسی بھی طریقے کا ہمارے اوپر ملٹری رول نہیں لگا جب سے انڈیا کو فریڈم ملی ہے. یعنی کہ ہمارے اوپر کیول اور کیول الیکٹوریل ریفارمس نے، یعنی کہ الیکٹوریل پولیٹیکل پارٹیز نے ہی اپنا پرتندتو کیا ہے، انسٹیٹ کہ ہمارے اوپر کسی بھی طرح کا ملٹری راج لگا ہو. اس طریقے کا ہمارے یہاں کبھی کچھ نہیں ہوا. آف پریس اینڈ الیکٹرانک میڈیا. ایون ہمارا انڈیا اتنا فری ہے کہ ہمارے پاس فریڈم ہے پریس کی، میڈیا کی. سو دیٹ آپ آج کل دیکھتے ہوں گے کہ کتنی جلدی ہر ایک چیز سوشل میڈیا پہ، ٹی وی میں ایسے فلو ہوتی ہے جس سے لوگوں کو ایون نیائے ملنے میں بھی کافی فائدہ ملتا ہے. تو اس طریقے کا جو ہمارے پاس فریڈم ہے، ڈیموکریٹک فریڈم ہے، یہ ہمارے پاس انڈیا میں ہی ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہمارا انڈیا ایک طریقے کا ڈیموکریٹک نیشن ہے، جس کی وجہ سے ہمارے جو الیکشن ہے اس کو ہم ڈیموکریٹک طریقے سے بھی ہیلڈ کراتے ہیں. لوگ ڈیموکریٹائز ہیں، لوگوں کے پاس فریڈم ہے اپنی اسپیچ اور ایکسپریشن کی، اپنا ریپرزنٹیٹیو خود الیکٹ کرنے کی.